बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे व्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको शेयर करते हैं। कुछ ख़बरें हैं वो आप तक पहुंचानी ज़रूरी हैं। कल फवाद चौधरी साहब ने एक ट्वीट किया और इस हिसाब से ट्वीट में बाकायदा एक सर्वे दिया गया और सर्वे में ये बताया गया कि कहाँ कहाँ पाकिस्तानियों की जो है प्रॉपर्टीज़ हैं, कहाँ कहाँ उन्होंने अपनी इन्वेस्टमेंट किए हैं। जो बड़े बड़े हमारे सरमायादार हैं, हमारे बड़े बड़े ताजरान हैं, वो जो है जो उन्होंने जो सरमायाकारी की है उसका एक बाकायदा एक सर्वे दिया और उसमें तकरीबन और दूसरे 20 ममालिक का भी हवाला दिया है। तो उसमें पाकिस्तानी जितने सरमायादार हैं या ताजिर हैं जिन्होंने अपनी प्रॉपर्टी जो दुबई में ली है उसका एक तखमीना दिया, उन्होंने कहा तकरीबन 11 अरब डॉलर की जो है सरमायाकारी वहाँ हुई है। वहाँ प्रॉपर्टीज़ हैं जो हमारे यहाँ सरमायादार हैं या हमारे ताजिर हैं या हमारे बिजनेसमैन हैं, उनकी जो प्रॉपर्टी है उनकी कुल जो तखमीना लगाया गया है वो तकरीबन 10.6 मिलियन डॉलर की जो है वो सरमायाकारी की गई है। और इसमें जो है बाकायदा उनकी वहाँ सारी प्रॉपर्टीज़ हैं और इसी तरीके से और दूसरे ममालिक का भी उन्होंने जिक्र किया। साथ साथ उन्होंने ये कहा कि इस वक्त जो इस नंबर चल रहा है वो जो है इसमें टॉप पे जो है वो पाकिस्तान है जिसने दुबई में सरमायाकारी की है, उसके बाद यूके है और उसके बाद जो है वो इंडिया है। तो इस तरीके से, और आपको पता है कि इन तीनों ममालिक का अगर देखा जाए तो हमारे यहाँ हमारे मुल्क का क्या हाल है और इसी तरीके से हमारे मुल्क की इकनॉमी का क्या हाल है, इसी तरीके से यूके की इकनॉमी का क्या हाल है, इसी तरीके से इंडिया की इकनॉमी का क्या हाल है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो इन्वेस्टमेंट हुई है वो पाकिस्तान से हुई है। यानी पाकिस्तान का 18वां नंबर है, उसके बाद यूके का 19वां नंबर है और भारत का 20वां नंबर है। तो लोगों का ये कहना है कि सर्वे तो दे दिया, बहुत अच्छी बात है, इन्फॉर्मेशन के लिए भी है। तो ये 2020 का सर्वे, लेकिन बहरहाल उन्होंने एक ट्वीट किया और इस सिलसिले में बताया है कि किस तरीके से जो लोग हैं ये यहाँ से जाके वहाँ इन्वेस्टमेंट करते हैं बजाय उनको पाकिस्तान में करनी चाहिए। तो ये इस किस्म की जो है इन्वेस्टमेंट जो पाकिस्तानी बिजनेसमैन हैं जो यहीं से कमाते हैं, यहीं से कमा के वो एक बड़े सरमायादार बने और फिर उन्होंने ये इन्वेस्टमेंट जो है दुबई में की है। तो इसकी क्या वजह है? ये साबित करती है कि पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट जितने भी इन्वेस्टर हैं या ताजरान हैं या बिजनेसमैन हैं वो क्यों नहीं यहाँ सरमायाकारी करते। उसकी वजह जो है वो सामने यही नज़र आ रही है कि वो अपने आप को या तो सेफ नहीं महसूस करते। बहुत से ऐसे बिजनेसमैन हैं, बहुत से लोगों का यह कहना है कि ऐसे भी बिजनेसमैन हैं जिनका बिजनेस यहाँ पे चल रहा है लेकिन वो जो है रहते दुबई में उनके फैमिली है, उनके बच्चे वहाँ पढ़ते हैं, वो सुबह जो है वो पाकिस्तान आ जाते हैं, दिन भर जो है वो पाकिस्तान में वो अपनी ज़ाहिर है कि बिज़नेस के हवाले से सारी चीज़ें करते हैं और शाम को वापस चले जाते हैं। ऐसे भी लोग हैं, एक दिन छोड़ के भी जाते हैं, एक दिन छोड़ के आते हैं। तो बहुत से लोगों का ये कहना है कि ये जो है इस किस्म के उनकी बाकायदा पूरे जो है महीने की फ़्लाइटें बुक होती हैं और ये सारे जो हैं पाकिस्तानी बिजनेसमैन हैं वहाँ उनकी फैमिली हैं, उनके बच्चे वहाँ पढ़ रहे हैं और यहाँ जो है वो बस सुबह आते हैं, शाम तक यहाँ काम करते हैं, शाम को वापस चले जाते हैं या दूसरे दिन चले जाते हैं या 2 दिन रह के चले जाते हैं। तो इस तरीके से तो ये एक सवाल बड़ा बनता है कि भाई वो यहाँ पे क्यों नहीं इन्वेस्टमेंट करते। तो जाहिर है इसका एक सिंपल सा जवाब है कि एक तो वो अपने आप को सेफ नहीं समझते, दूसरे जो हमारे यहाँ हालात हैं, आपको पता है कि क्या हालात हैं हमारे यहाँ, जो है महफूज ही नहीं है आदमी। हमारे यहाँ आदमी बाहर निकलता है उसको जनाब दहशतगर्द रोक लेते हैं या तो मार देते हैं या उससे छीना झपटी कर लेते हैं। इसी तरीके से अगर देखा जाए तो बत्ताखोरी है। इसी तरीके से अगर देखा जाए तो बहुत से बिजनेसमैन का ये कहना है। और वैसे भी अगर आप देखें तो हमारे यहाँ जो हाल है, यानी बच्चे अगर बाहर निकलते हैं तो वापसी के लिए फ़िक्र होती है वालिदैन को। इसी तरीके से लोग जब बाहर निकलते हैं कभी उनसे छीना झपटी हो जाती है, वो लूट लिए जाते हैं। तो सब लोगों का ये ख्याल है कि पहली बात तो ये है कि यहाँ पे आदमी ही महफूज नहीं है। जब आदमी ही महफूज नहीं है तो फिर आगे क्या इन्वेस्टमेंट होगी। तो बहुत से मुबस्सिरीन का ये कहना है कि इस वजह से ये जितने भी बिजनेसमैन हैं जिन्होंने यहीं से कमा के ये बड़े बिजनेसमैन बने हैं वो जो है बाहर प्रॉपर्टी ख़रीदते हैं, बाहर अपना बिजनेस चलाते हैं। और इसी तरीके से बाहर भी अगर फ़र्ज़ करें दुबई में हम बात करते हैं तो दुबई के जो पाकिस्तानी बिजनेसमैन जो वहाँ रह रहे हैं वो वहाँ पे दूसरे ममालिक से भी ट्रेड करते हैं, यानी दूसरे ममालिक से भी तिजारत करते हैं और उनको वहाँ ये फ़ायदा होता है कि वहाँ से ज़ाहिर है कि डॉलर में पैसे आते हैं या दरहम में पैसे आते हैं तो वो वहीं सेफ हो जाते हैं। हमारे यहाँ तो सबसे बड़ा मसला ये भी है कि हमारे यहाँ डॉलर भी फ्लक्चुएट करता रहता है, मार्केट भी फ्लक्चुएट करती रहती है और हमें पता भी नहीं होता कि क्या क्या यहाँ चीज़ें जो हैं अगले दिन होने वाली हैं। तो ये सब चीज़ें, तो इस वजह से सरमायाकार ज़्यादातर जो है बाहर का रुख करते हैं। तो बहुत से लोगों का ये कहना है कि सिर्फ
यही वजह है सबसे बड़ी बात कि हमारे यहाँ लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन सही नहीं है। हम अगर बाहर निकलते हैं तो हम महफूज नहीं हैं, हमारा बिजनेस महफूज नहीं है, हमारी जानें महफूज नहीं है। तो इस वजह से लोग जो है वो बाहर का जो है रोज़गार भी तलाश करते हैं और इसी तरीके से बाहर जो है वो कोशिश ही करते हैं कि तमाम बिज़नेस को जो है इन्हांस बाहर किया जाए या बाहर बढ़ाया जाए या बाहर प्रॉपर्टीज़ ली जाए ताकि वहाँ पे महफूज भी रहे, उनका सरमाया भी महफूज रहे और उनके बच्चे और बीवी और उनके तमाम अहले ख़ानदान जो है वहाँ पे महफूज रहें। तो ये सब बातें हैं जिसकी वजह से पाकिस्तानी बिजनेसमैन जो है वो बाहर जो है अपनी इन्वेस्टमेंट करते हैं। और अब तो ये सिर्फ दुबई का ही नाम नहीं है, इसके अलावा अगर आप वैसे भी देखें तो ईरान में भी सरमायाकारी हो रही है, जो पाकिस्तानी जाके सरमायाकारी कर रहे हैं। इसके अलावा जो है बाकू है, सेंट्रल एशिया का एक बड़ा मुल्क है, इसके अलावा अफगानिस्तान है, इसके अलावा और दूसरे ममालिक हैं जहाँ पे ये बिज़नेस करते नज़र आ रहे हैं। और बड़े बड़े जो है बिजनेसमैन पाकिस्तानी हैं जो जाके वहाँ बिज़नेस कर रहे हैं, वहाँ पे अपनी प्रॉपर्टीज़ बना रहे हैं। तो वजह क्या है? वजह यही है कि आपके यहाँ लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन नहीं है, आपको अपनी जान का ही नहीं पता कि वो जान महफूज रहेगी या नहीं रहेगी। तो ये एक सबसे बड़ी वजह है और ये बड़े ही अफसोस की बात है कि हमारे यहाँ कितने बड़े बड़े सरमायादार हैं और वो जो है बाहर जाके इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो यही, और दूसरी ये कि फिर आपको पता है कि सियासी इस्तेकाम भी नहीं है और सबसे बड़ा सियासी इस्तेकाम ही होता है किसी भी मुल्क के लिए। और सियासी इस्तेकाम गुज़िश्ता से व्यवस्था कई सालों से हमारे यहाँ है ही नहीं, क्योंकि हमारे तो यही होती है कि एक गवर्नमेंट आती है तो अपोजिशन चीखती रहती है, दूसरी गवर्नमेंट आती, दूसरी अपोजिशन की हुकूमत आती है तो दूसरी अपोजिशन बन जाती है, वो चीखती रहती है। तो हमारे यहाँ सियासी इस्तेकाम है नहीं और सियासी इस्तेकाम जहाँ नहीं होता है वहाँ पर ज़ाहिर है इकनॉमिक भी परवाह नहीं चढ़ती और वहाँ इस किस्म के वाक़यात होते हैं। तो बहुत से लोगों का ये कहना है कि इसी वजह से जो है बिजनेसमैन जो है वो बाहर के ममालिक का रुख करते हैं और वहाँ इन्वेस्टमेंट करते हैं और वहाँ को अपनी ज़िंदगी को एंजॉय करते हैं। कहते हैं इमरान खान साहब पे नाज़रीन अब जो है नए केसेस का जो है वो स्टार्ट हो गया है। बहुत से मुबस्सिरीन का ये कहना है कि अब चूँकि नए केसेस जो हैं वो उन पे लगने वाले हैं। आपको पता है कि पहले तोशाखाना में उनको रिलीफ मिल गया है। इसके साथ साथ बहुत से लोगों का ये कहना है साइफर केस में भी कोई जान नहीं, जैसे हमने पहले भी ब्लॉग में बताया कि साइफर केस में भी हो सकता है इसी महीने में जो है उनको रिलीफ मिल जाए। उसके बाद जो है 190 पाउंड का जो है केस वो उसकी भी समातें मुसलसल चल रही हैं। इसके अलावा इद्दत के निकाह में भी जो है मुसलसल समातें चल रही हैं। और अगर कल को साइफर केस में रिलीफ मिल गया, इसके अलावा 190 पाउंड में भी अगर फ़र्ज़ करें इमरान खान साहब को अदालत ने सज़ा दे दी, उन पर सज़ा कायम कर दी गई, तो फिर ज़ाहिर है कि ये भी जो है केस जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट चला जाएगा। और इसके साथ साथ मुझे तो ऐसा लगता है कि इसमें भी उनको जो है वो रिलीफ मिल जाएगा। और अगर जब ये रिलीफ मिल जाएगा तो मेरा ख्याल तो नहीं है कि फिर वो जेल में रहेंगे। अभी तक तो ऐसे ही लग रहा है अगर इन सब पे ये सब चीज़ें हो गई। इद्दत का निकाह भी इसी तरीके से होता रहेगा, समातें चलती रहेंगी। लेकिन बहुत से मुबस्सिरीन का ये कहना है कि अब जो है 190 वो अब जो है जो 9 मई के वाक़यात के केसेस हैं उसमें ज़ाहिर है आपको पता है कि कई केसेस दर्जन के करीब केसेस उनके ऊपर लगे हुए हैं और उसमें उनको ज़मानत मिल गई है, लेकिन वो अभी तक पेंडिंग है। लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि उन केसेस को स्टार्ट किया जा रहा है और जिस तरीके से रियासत ये समझ रही है कि जैसे कि अफवाहें ये चल रही हैं कि इमरान खान साहब को रिहा कर दिया जाएगा, तो रियासत ये समझती है कि ऐसी कोई बात नहीं है। रियासत इस तासुर को ख़त्म करना चाहती है और ऐसा लग रहा है कि अब जो है 9 मई के जितने पेंडिंग केसेस हैं जिसमें इमरान खान साहब को ज़मानत मिली हुई है वो केसेस अब स्टार्ट होने वाले हैं और उस पर जो है वो समातें होंगी और जल्दी हम समातें जो है जारी व सारी रहेंगी। और इसी सिलसिले में जो है फिर मुबस्सिरीन का ये कहना है कि इस पे जल्द से जल्द वो करके और इस पे जो है वो सज़ा सुना दी जाएगी और इस तासुर को ख़त्म कर दिया जाएगा कि इमरान खान साहब ये रिहा हो सकते हैं। तो अब ये सिलसिला चल रहा है, जैसे कि मैंने पहले भी आपको बताया था कि काफ़ी केसेस में तो उनको जो एक तरीके से सज़ा जो है वो ख़त्म हो गई है। 2-3 ये केसेस हैं, इस पर भी जो है ये केसेस जो हैं वो ऐसा लगता है अगर सज़ा होगी तो उसके बाद जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू किया जाएगा। और जैसे तोशाखाना में और साइफर केस में रिलीफ मिल जाएगा या मिल चुका है, इसी तरीके से जो है 190 मिलियन पाउंड पे भी जो है दरख्वास्त देने के बाद उस पर समाअत होगी और ऐसा लगता है कि इस पर भी जो है उनकी सज़ा जो है माफ़ हो जाएगी और रिलीफ मिल जाएगा। लेकिन अब चूँकि 9 मई के वाक़यात
کے سارے کیسز درجن کے قریب عمران خان صاحب کے اوپر ہیں، ان کی کیس کی سٹارٹنگ جو ہے اب تقریباً شروع ہونے والی ہے۔ پتہ یہ چلا ہے کہ اگر وہ شروع ہو گئی تو اس پہ سماعتیں مسلسل تیزی سے ہوں گی، اور اس کے بعد اس تاثر کو ختم کر دیا جائے گا۔ یہ جو افواہیں چل رہی ہیں، بہت سے لوگوں کا کہنا ہے کہ بہت سے یہ کہہ رہے ہیں کہ اب عمران خان صاحب بہت جلدی رہا ہو جائیں گے، تو لوگوں کا یہ کہنا ہے، مبصرین کا یہ کہنا ہے کہ اس تاثر کو حکومت یا ریاست ختم کرنا چاہتی ہے، اور وہ جو ہے عمران خان صاحب کو جو ہے وہ بند ہی رکھنا چاہتی ہے۔ لیکن اب بہرحال سر سے اس پہ کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ جب 9 مئی کے واقعات کی کیسز کی سماعت ہوگی تو دیکھیں اس پہ آگے کیا ہوتا ہے۔ دل میں کل جب 190 پوائنٹ کیس کی سماعت ہو رہی تھی تو جج صاحب نے باقاعدہ بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کو اس بات سے منع کر دیا کہ وہ ریاست کے خلاف یا فوجی افسران کے خلاف آئندہ کوئی بھی جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ نہیں دیں گے۔ جس طریقے سے آپ کو پتہ ہے کہ پہلے عمران خان صاحب نے باقاعدہ آرمی چیف کے خلاف ایک اسٹیٹمنٹ دیا تھا، جو ہم نے آپ کو پچھلے بلاگ میں بتایا تھا، تو اب باقاعدہ یہ کہہ دیا گیا ہے بشرا بی بی سے اور عمران خان صاحب سے کہ آپ ریاستی اداروں کے خلاف اور فوجی افسران کے خلاف آئندہ کوئی بھی اسٹیٹمنٹ نہیں دیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جج صاحب نے باقاعدہ وہاں جتنے صحافی ہیں ان کو بھی منع کر دیا کہ آپ کوئی بھی اس قسم کی چیز کو کور نہیں کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ اس کو آگے بھی نہیں بڑھائیں گے، نہ کسی پبلشنگ ادارے کو دیں گے، نہ کسی چینل کو دیں گے، نہ کسی اینکر کو دیں گے کہ وہ اس خبر کو شائع کرے یا پرنٹ کرے یا بیان کرے، یا ولاگر جو ہیں اپنے ولاگ میں بتائیں۔ تو اس قسم کا بھی یہ چیز بھی سامنے آ گئی۔ تو وجہ یہی لگ رہی ہے کہ جو پہلے اسٹیٹمنٹ اس قسم کے آئے ہیں، تو اس قسم کی سختی یہ اب شروع ہو گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہی 9 مئی کے واقعات کے سلسلے میں کیسز کی سماعت کا بھی اشارہ مل رہا ہے۔ اسی لیے تمام مبصرین یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا لگ رہا ہے کہ اب یہ چیز پہ بھی پابندی ہو گئی عمران خان صاحب پہ اور بشرا بی بی پہ، اور یہ کیسز کی سماعت بھی اب اسٹارٹ ہونے والی ہے۔ نواز صاحبہ نے کل ایک لاہور میں پاسنگ آؤٹ پریڈ کی ایک طریقے سے وہاں پہ حاضری دی، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے پولیس کا ہی ایک طریقے سے یونیفارم پہنا، اس کے ساتھ ساتھ باقاعدہ ڈنڈا بھی لیا، اور یہ پاسنگ آؤٹ نئے بیچ کی تھی۔ وہ سارے ظاہر ہے بیچ کے سارے لڑکیاں وہاں پہ آئی ہوئی تھیں، بچی آئی ہوئی تھیں، ان کے ساتھ پھر پتہ چلا یہ کہ باقاعدہ انہوں نے ایک فوٹو سیشن کروایا، سیلفیاں بنی، اس کے ساتھ ساتھ اس قسم کی سب چیزیں ہوئیں۔ تو بہت سے مبصرین کا یہ کہنا ہے کہ یہ صرف اور صرف ایک مریم نواز صاحبہ کا ڈرامہ تھا، اب اس دور میں اس ڈرامے کی ضرورت نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس طریقے سے اگر آپ یہ کریں گے تو اس سے آپ یہ نہ سمجھیں کہ آپ کا کوئی امیج مزید کوئی بہتر ہوگا۔ آپ کو یہ چاہیے کہ آپ سیریسی طریقے سے، ڈیسنسی طریقے سے جو ہے اپنے عہدے کو برقرار رکھیں اس طریقے سے، اور اس عہدے کی باقاعدہ جو اس کی ریکوائرمنٹ ہے اس کو پورا کریں۔ صوبے کے مسائل کو دیکھیں، صوبے کے اس قسم کی چیزوں کو وہ نہ کریں جس سے کوئی خاص نہ ہو، اور باقاعدہ لوگوں کو اس سے باقاعدہ جو ہے ایک طریقے سے آپ کا مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ سب کہہ رہے ہیں کہ یہ ڈرامہ ہے، اور آپ کو پتہ ہے تحریک انصاف کو تو پہلے یہ چیزیں مل گئی ہیں، تو انہوں نے تو باقاعدہ اپنے تمام ان کے کئی لیڈروں نے اس پہ ٹویٹ کر دیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا ہے کہ یہ مریم نواز صاحبہ جو ہیں صرف اور صرف ڈرامہ کر رہی ہیں، اس سے ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اور ویسے بھی مبصرین کا یہ کہنا ہے کہ یہ وہ دور نہیں ہے، یہ وہ پرانا دور ختم ہو گیا کہ آپ جناب اس قسم کی پریڈ میں حصہ لے رہی ہیں، آپ پتہ نہیں اس سے کیا میسیج دینا چاہتی ہیں، تندور پہ چلی جاتی ہیں، اس سے کیا میسیج دینا چاہتی ہیں۔ بلکہ لوگوں نے یہ بھی کہنا شروع کر دیا کہ بھاول نگر کا اتنا بڑا واقعہ ہوا، اس بھاول نگر کے واقعے پہ آپ نے کوئی بھی نہ اسٹیٹمنٹ دیا، نہ کوئی اس کی مذمت کی۔ آپ کو تو یہ چاہیے تھا کہ بھاول نگر کے واقعے پہ آپ کو مذمت کرنی چاہیے تھی، اور اگر فرض کریں واقعی پولیس کا اس میں قصور ہے تو ان کو قرار واقعی سزا دینی چاہیے تھی، اور اگر فرض کریں ان کا کوئی قصور نہیں ہوتا تو ان کے ساتھ اسٹینڈ کرتی۔ لیکن اس قسم کے ڈرامے سے کوئی آپ کو مزید کوئی عزت نہیں ملے گی۔ آپ کو تو چاہیے کہ 12 کروڑ کے اتنے بڑے صوبے کی آپ چیف منسٹر ہیں، آپ کو ان کے تمام مسائل کو سب سے پہلے ایڈریس کرنا چاہیے، ان کو حل کرنا چاہیے، اور خاص طور پہ اس قسم کا میسیج دینا چاہیے کہ بھاول نگر جیسے واقعہ جو ہے وہ آئندہ کبھی بھی ہسٹری میں نہ ہو، کیونکہ یہ کوئی چھوٹا موٹا واقعہ نہیں ہے، اور یہ اتنا بڑا واقعہ ہے کہ آپ نے اس پہ کوئی بھی نہ نوٹیفیکیشن لیا، نہ آپ نے کوئی بیان دیا، نہ کوئی آپ نے مذمت کی، بلکہ آپ نے کیا پوری گورنمنٹ نے ہی کوئی اس پہ مذمت نہیں کی۔ تو بہت سے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو ڈرامے ہیں یہ نہ کریں، بلکہ اصلاح کے لیے کوئی کام کریں۔ ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کا 28ویں یوم تاسیس تھا، اور اس سلسلے میں خیبر پختونخوا میں باقاعدہ اس کو یہ منایا گیا، اور اس میں علی امین گنڈاپور نے خطاب کیا، وہ ظاہر ہے کہ وہاں کے چیف منسٹر ہیں، انہوں نے باقاعدہ خطاب کر کے ایک خطرناک قسم کا جو ہے وہ اسٹیٹمنٹ دیا، وہ چاہے ریاست کے خلاف ہو یا کسی کے خلاف ہو۔ باقاعدہ انہوں نے یہ چیز کا ایک طریقے سے
اعادہ کیا کہ مائنس عمران خان کسی کا باپ بھی نہیں کر سکتا، اور اس سلسلے میں باقاعدہ انہیں یہ دھمکی دی کہ اب میں یہ بات کہہ رہا ہوں کہ اگر 9 مئی یہ مئی کے مہینے میں اگر ہمارے حق میں فیصلے نہیں ہوئے تو پھر ہم دیکھ لیں گے، ہم باقاعدہ جو ہے یہاں سے نکلیں گے اور اسلام آباد پہ قبضہ کر لیں گے، اور اسلام آباد پہ قبضہ کر کے عمران خان صاحب کو وہاں سے چھڑائیں گے اور ان کو خیبر پختونخوا لے آئیں گے، اور اس طریقے سے باقاعدہ ایک طریقے سے دھمکی دی۔ اب اس دھمکی کو باقاعدہ ریاست نے تو بڑا سیریسلی پتہ چلا ہے کہ سوچنا شروع کر دیا، اور انہوں نے یہ کہا کہ کس قسم کا اسٹیٹمنٹ آیا ہے۔ ایک طرف تو آپ ظاہر ہے اپیکس کمیٹی میں بھی بیٹھتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ وزیر اعظم سے بھی ملاقات کرتے ہیں، اور گورنمنٹ کے نیریٹو کو بھی ایک طریقے سے بوم دیتے ہیں، اور ساتھ ساتھ جو ہے اپیکس کمیٹی میں پوری کیبنٹ کے ساتھ جا کے پشاور کے کور کمانڈر سے ملتے ہیں، ان سے میٹنگیں بھی کرتے ہیں، اور گورنمنٹ کا نیریٹو بھی ساتھ ساتھ رکھتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پھر آپ یہ بھی حرکتیں کر رہے ہیں، تو بہت سے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اس قسم کا اسٹیٹمنٹ یہ کیوں آ رہا ہے۔ کچھ لوگوں کا تو یہ بھی کہنا ہے کہ جب آپ کو پتہ ہے کہ 2-3 دن پہلے جب اس قسم کا بیان دیا تھا اور کہ اپیکس کمیٹی والا، اس کے اگلے دن ہی جو ہے یہ عمران خان صاحب سے ملنے گئے تھے، اور عمران خان صاحب سے ملنے کے بعد جو ہے پھر اگلے دن انہوں نے اس قسم کا اسٹیٹمنٹ دیا، تو بہت سے لوگوں کا تو یہ کہنا ہے کہ عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں، لیکن بہر سردست تو اس پہ کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن یہ ایک خوفناک قسم کا بیان آیا ہے جس پہ باقاعدہ جو ہے اب جو ہے ریاست اس پہ سوچنے میں مجبور ہو گئی ہے کہ اس کو کیا کیا جائے۔ ایک طرف تو وہ گورنمنٹ کو کے نیریٹو کو لے کے چلتے ہیں، کور کمانڈر سے بھی مل رہے ہوتے ہیں، وزیر اعظم سے بھی مل رہے ہوتے ہیں، اور دوسری طرف اس قسم کا اسٹیٹمنٹ بھی دیتے ہیں، تو یہ اب اس سے جو ہے ریاست جو ہے اس پہ باقاعدہ سوچنے پہ مجبور ہو گئی ہے۔ علی امین گنڈاپور نے جو ہے اسلام آباد چڑھائی کی تو پھر ہم اس کو سختی سے نمٹا جائے گا، اس طریقے سے بات ہو رہی ہے، اور یہ ظاہر ہے کہ ان کا کہنا یہ ہے کہ اب بڑی مشکل سے جو ہے وہ کسی طریقے سے اکنامی جو ہے ریل پہ آئی ہے، یعنی ڈی ریل پہلے تھی اب ریل پہ آ گئی ہے، تو اب اس طریقے سے جب ایک ٹریک پہ ایک طریقے سے اکنامی آ گئی ہے، موجودہ حکومت اس کی کوشش کر رہی ہے، اور ایک طرف آپ اسٹیٹمنٹ اس کے حق میں بھی دیتے ہیں، اپیکس کمیٹی سے بھی مل رہے ہیں، اور دوسرے فوراً ہی آپ اس قسم کا اسٹیٹمنٹ دے رہے ہیں، تو باقاعدہ ریاست جو ہے اس پہ سوچنے پہ مجبور ہو گئی ہے، اور انہیں یہ کہا ہے کہ اب فیصلہ کیا ہے کہ پہلے تو ان سے پوچھا جائے گا کہ آپ اس قسم کے اسٹیٹمنٹ کیوں دے رہے ہیں، اس قسم کے اسٹیٹمنٹ کہ آپ دوبارہ اکنامی کو ڈیریل کرنا چاہ رہے ہیں، تو یہ سب باتیں ہو رہی ہیں، لیکن بہرحال ریاست اب سنا یہ ہے کہ پتہ یہ چلا ہے کہ سیریسلی اس مسئلے کو لے رہی ہے، اور وہ یہ کہہ رہی ہے کہ اگر اس قسم کی کوئی بات ہوئی تو باقاعدہ جو ہے اس بات پہ سوچا جائے گا کہ کہیں کے پی کے میں جو ہے گورنرشپ کے لیے جو ہے پھر سوچا جائے گا کہ اگر اس قسم کے مزید اسٹیٹمنٹ آتے رہے، لیکن سردست اس پہ کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ آگے ریاست کیا سوچ رہی ہے، آگے پہلے جا کے کیا ان سے بات کرے گی یا ان سے باقاعدہ سوال کرے گی کہ اس قسم کی آپ دھمکی کیوں دے رہے ہیں۔ تو یہ اب دیکھیں، اس وقت سردست تو اس پہ کچھ نہیں کہا جا سکتا، آگے جو بھی اطلاع آئے گی اس پہ ہم آگے بات کریں گے۔ کہتے ہیں شیر افضل مروت صاحب کی۔ شیر افضل مروت صاحب جو ہیں کل جو ہے عمران خان صاحب سے دوبارہ ملے، اور آپ کو پتہ ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین کا جو ہے پھڈا پڑا ہوا ہے، اور اس سلسلے میں ہم نے پچھلے ولاگ میں بھی بتایا تھا کہ باقاعدہ عمران خان صاحب نے صاحبزادہ حامد رضا خان کو جو ہے ایک طریقے سے ان کا نام آگے دے دیا ہے، شیر افضل مروت صاحب کا کٹ گیا ہے، لیکن ہم نے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا تھا کہ عمران خان سے شیر افضل مروت صاحب ملنے والے ہیں، اور وہ کل مل لیے، اور کل ملنے کے بعد باہر آتے ہی انہوں نے سب سے پہلے یہ کہا کہ مجھے جو ہے میری جو ہے عمران خان صاحب نے بڑی سرزنش کی، اور بڑے وقار کے ساتھ بڑے ایک طریقے سے بڑے اس سے کہا کہ نہیں انہوں نے میری سرزنش کی ہے، لیکن ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ عمران خان صاحب نے اپنا وہ پرانا فیصلہ برقرار رکھا ہے جس میں ہی کمیٹی کا چیئرمین بنوں گا۔ اس طریقے سے یہ بیان بازی دوبارہ شروع ہو گئی، جیسے کہ ہم نے پہلے ہی بھی بتایا تھا کہ جب شیر افضل مروت صاحب جا کے ملیں گے تو اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب دوبارہ ان کا نام ڈال دیں، لیکن بقول ان کے کہ وہ فیصلہ ابھی تک وہیں کا وہیں منظور ہوا ہے جس میں ہی جو ہے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا چیئرمین ہوں، تو وہ ابھی فیصلہ عمران خان صاحب نے اپنے پاس ہی رکھا ہوا ہے۔ حامد رضا خان صاحب کو جو ہے صاحبزادہ حامد رضا خان صاحب کو انہوں نے سلیکٹ ابھی تک نہیں کیا یا ان کو چوز نہیں کیا، انہوں نے یہی کہا کہ ابھی تک یہ جو ہے فیصلہ وہیں کا وہیں برقرار ہے، لیکن میرے اطلاع کے مطابق، میرے ذرائع کے مطابق شیر افضل مروت صاحب جو ہیں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین نہیں بن رہے ہیں، کوئی اور بنتا ہے اس کا تو مجھے نہیں پتا، لیکن بہرحال یہ طے شدہ بات ہے، اور مبصرین کا بھی یہ کہنا ہے کہ شیر افضل مروت صاحب پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین نہیں بن رہے۔ ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی، اپنے ہوسٹ علی اطہر کو اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔